ବହୁଚର୍ଚ୍ଚିତ ଅଶ୍ୀଳ ଭିଡ଼ିଓ ମାମଲା ଆସନ୍ତା ଏକତିରିଶରେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ତଦନ୍ତକାରୀ ଟିମ୍ ନିକଟରେ ହାଜର ହେବେ କର୍ଣ୍ଣାଟକ ଜେଡିଏସ୍ ଏମ୍ପି ପ୍ରଜ୍ବଳ ରେ ବନ୍ନା ଶହ ଶହ ମହିଳାଙ୍କୁ ଯୌନ ନିର୍ଯାତନା ମାମଲାରେ ଅଭିଯୁକ୍ତ ପ୍ରଜ୍ଜ୍ୱଳ ଦେଶ ଛାଡ଼ି ପଳାୟନ କରିଥିଲେ ତାଙ୍କ ବିରୋଧରେ ଗିରଫ ପରୱାନା ଜାରି ହୋଇଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ସେ ହାଜର ହୋଇନଥିଲେ यी प्रसङ्गले त बापा एचडी रेबन्नाको गिरफा बेला पूर्वतन प्रधानमन्त्री एचडी देवेगौडावि असुविधार सम्मुखीन हुन्छ यहाँ विजेपि जेडिएस मेन्टर सृष्टि हुन्छ कम्पन एक भिडियो बारतार प्रज्वल एकतिस तारिख पूर्वाह दसटे एसआइटी निकटरे हाजर हे महिला जौन निर्जातना घटना प्रघट एप्रबिसे देश छाडि पलायन गरि अठर कर्नाटकर एक स्वतंत्र कोर्ट परवाना जारी गरि